वेलकम टू बोलते हाथ। मेरे प्यारे दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हम बात करने जा रहे हैं हम सबकी प्यारी और मज़बूत वृश्चिक राशि के बारे में, बुर्ज सौर टॉरस के बारे में। अगर आपकी चंद्र राशि वृश्चिक है तो आज की ये ख़ास वीडियो आपके लिए बेहद ख़ास होने वाली है। वीडियो के अनवान और थंबनेल में आपने ज़रूर देखा होगा कि 18 अगस्त साल 2026 के बाद आखिर ऐसी कौन सी तब्दीलियां सामने आ रही हैं जो आपकी ज़िंदगी का रुख बदल सकती हैं। आखिर कौन से सियारों की चाल ऐसे इशारे दे रही है जिन्हें नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। हर साल एक ऐसा वक्त ज़रूर आता है जब सूरज अपनी जगह तब्दील करता हुआ बुर्ज सरतान से निकलकर बुर्ज असद में दाखिल होता है, और यही तब्दीली टॉरियंस वालों के लिए कई नए दरवाज़े खोलने वाली दिखाई देती है। अगरचे सावन के अख्ताम की तारीख़ मुख्तलिफ़ पंचांग के मुताबिक मुख्तलिफ मानी जाती है, कहीं 18 अगस्त को जबकि कहीं 27 अगस्त तक, लेकिन आज हम ख़ास तौर पर 18 अगस्त साल 2026 के बाद बनने वाली ग्रह चाल और इसके असरात पर बात करेंगे। इसलिए तारीख़ों के हवाले से उलझन में ना पड़ें, बल्कि ये जानने की कोशिश करें कि आने वाले दिन आपकी किस्मत में क्या नया लिख कर ला रहे हैं। ये तज्ज़िया चंद्र राशि यानी मून साइन की बुनियाद पर है, इसलिए अगर आपकी चंद्र राशि वृश्चिक है तो इस पूरी वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिए, क्योंकि आखिर में चंद ऐसे रूहानी अमाल भी बताए जाएंगे जो आपके लिए फ़ायदेमंद साबित हो सकते हैं। अब अगर मौजूदा गिरा चाल पर नज़र डालें तो ज़ोहरा आपकी राशि का मालिक है, आपके बुर्ज का मालिक है, और इस वक्त पंचम भाव यानी पाँचवें घर 5th हाउस में मौजूद है। सूरज और केतु चौथे भाव में मौजूद हैं, चौथे घर में मौजूद हैं। मुश्तरी और अतारत तीसरे घर में, मरीख दूसरे भाव में, राहु 10वें भाव में, जबकि ज़ोहल 11वें भाव में विक्री चाल चल रहा है। यही तरतीब आने वाले वक्त की बुनियाद बन रही है। सबसे पहली बड़ी तब्दीली ये है कि 18 अगस्त साल 2026 के बाद सूरज चौथे भाव से आगे बढ़ते हुए नई तवानाई पैदा करेगा, जिसका असर आपके घर, ख़ानदान, सुकून, जायदाद और ज़ाती ज़िंदगी पर नुमायाँ दिखाई देगा। मुमकिन है अचानक आपके दिल में अपने घर की मरम्मत, नई ज़मीन, मकान ख़रीदने, गाड़ी तब्दील करने या घर की खूबसूरती बढ़ाने का ख्याल पैदा हो। बहुत से टॉरियंस वाले इस अरसे में अपनी रहाइश या प्रॉपर्टी से मुतल्लिक अहम फ़ैसले करते दिखाई देते हैं। गुज़िश्ता चंद महीनों से अगर ज़हनी दबाव, परेशानी या बेचैनी महसूस हो रही थी तो 18 अगस्त साल 2026 के बाद आहिस्ता आहिस्ता वो कैफियत कम होती हुई महसूस होगी। आप माजी की तलखियों से निकल कर हाल में जीना सीखेंगे और मुस्तकबिल की गैर ज़रूरी फ़िक्रों को भी पहले की निस्बत कम अहमियत देंगे। दूसरी अहम बात मुश्तरी की है, जुपिटर की है, जो तीसरे भाव में, तीसरे हाउस में नहायत मजबूत पोजीशन में मौजूद है। इनकी नज़र आपके 9वें, 7वें और 11वें भाव पर पड़ रही है, जिसकी वजह से किस्मत के दरवाजे भी आहिस्ता आहिस्ता खुलते दिखाई देते हैं। अगर आप गैर शादीशुदा हैं और काफ़ी अरसे से मुनासिब रिश्ते का इंतज़ार कर रहे हैं तो मई साल 2027 से पहले अच्छा रिश्ता आने के इम्कानात काफ़ी मजबूत दिखाई देते हैं। इस तरह अगर आप शराकत दारी में कोई कारोबार शुरू करना चाहते हैं या मौजूदा मुलाजमत के साथ कोई दूसरा ज़रिए आमदन पैदा करने का इरादा रखते हैं तो ये वक्त आपके लिए फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। 18 अगस्त से नवंबर साल 2026 तक किसी खुशी की तकरीब, मंगनी, शादी, घर में मुबारक काम या मजहबी तकरीब के इम्कानात पैदा हो सकते हैं। जो लोग ऑनलाइन कारोबार, सोशल मीडिया, डिजिटल प्लेटफॉर्म या इंटरनेट से मुतल्लिक काम शुरू करना चाहते हैं, इनके लिए भी ये वक्त खासा साजगार दिखाई देता है, क्योंकि मुश्तरी आपकी हिम्मत और सलाहियतों को नई सिमत दे रहा है। अब बात करते हैं ज़ोहरा की, वीनस की, जो आपके बुर्ज का मालिक भी है। इस वक्त इनकी मौजूदगी मोहब्बत, तख्लीकी सलाहियत और जज्बाती मामलात को मुतहरिक कर रही है, लेकिन 3 सितंबर साल 2026 को ज़ोहरा छठे भाव में दाखिल होगा और यही तब्दीली कई मसाइल के ख़ात्मे का सबब बन सकती है। अगर आप कर्ज़, कानूनी मामलात, मुखालफीन या किसी पेचीदा मसले में उलझे हुए हैं तो 3 सितंबर के बाद और अक्टूबर साल 2026 के वक्त से पहले इन तमाम मामलात में बेहतरी के इम्कानात बढ़ जाएंगे। इसी अरसे में आप अपने दुश्मनों पर गालिब आ सकते हैं, पुराने कर्ज कम होने लगेंगे या कानूनी मामलात में मस्बत पेशरफ्त देखने को मिल सकती है।
محبت کے معاملات میں بھی 18 اگست سال 2026 کے بعد کسی نئے شخص سے گفتگو، رابطہ یا تعلق کی ابتدا ہو سکتی ہے۔ اگرچہ فوری طور پر کسی رشتے کو حتمی قرار دینا درست نہیں ہوگا، لیکن آنے والے 1-2 مہینوں کے دوران کسی خاص شخصیت سے ملاقات یا مسلسل رابطے کے امکانات ضرور موجود ہیں، جو مستقبل میں اہم کردار ادا کر سکتا ہے۔ اب بات کرتے ہیں ان معاملات کی جن پر خاص توجہ دینے کی ضرورت ہے، کیونکہ اچھی گرہ چال سیاروں کی چال کے ساتھ کچھ احتیاطی تدابیر بھی ضروری ہوتی ہیں۔ اس لیے اس وقت مریخ آپ کے دوسرے بھاؤ میں موجود ہے، اس لیے 19 ستمبر سال 2026 سے پہلے اپنی گفتگو، لہجے اور الفاظ پر مکمل قابو رکھنا بہت ضروری ہوگا۔ بعض اوقات غصے یا جذبات میں انسان ایسی بات کہہ دیتا ہے جس پر بعد میں خود بھی افسوس ہوتا ہے۔ خاص طور پر گھر والوں، شریک حیات، بہن بھائیوں یا قریبی رشتہ داروں سے بات کرتے وقت تحمل اور صبر کا مظاہرہ کریں، کیونکہ ایک چھوٹا سا جملہ بھی بڑے اختلاف کی وجہ بن سکتا ہے۔ اگر آپ اپنی زبان پر قابو رکھیں گے تو بہت سے جھگڑے شروع ہونے سے پہلے ہی ختم ہو جائیں گے۔ 19 ستمبر سال 2026 کو جب مریخ تیسرے بھاؤ میں داخل ہوگا تو آپ کی ہمت، خود اعتمادی اور فیصلے کرنے کی صلاحیت میں اضافہ ہوگا۔ جو لوگ مقابلے کے امتحانات، سرکاری نوکری یا کسی اہم ٹیسٹ کی تیاری کر رہے ہیں، ان کے لیے یہ وقت پہلے سے زیادہ توانائی اور محنت کا پیغام لے کے آئے گا۔ اس دوران 16 ستمبر سال 2026 کو سورج اور زہرہ بھی پنجم بھاؤ کی توانائی کو مزید مضبوط کریں گے، جس سے تعلیم، ذہنی صلاحیت، تخلیقی کام، مقابلے کے امتحانات اور نئی مہارتیں سیکھنے کے مواقع بڑھ سکتے ہیں۔ اگر آپ سرکاری ملازمت، سرکاری امتحان یا کسی بڑے کیریئر ہدف کے لیے مسلسل کوششیں کر رہے ہیں تو 18 اگست سال 2026 کے بعد شروع ہونے والا یہ سلسلہ اگلے 2 سے 3 مہینوں تک آپ کے حق میں بہتر نتائج پیدا کر سکتا ہے۔ جن طلباء نے پہلے مایوسی محسوس کی تھی، ان کے لیے بھی حالات آہستہ آہستہ بدلتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ اگر آپ پوری محنت اور مستقل مزاجی کے ساتھ آگے بڑھیں گے تو کامیابی کے امکانات پہلے سے کہیں زیادہ مضبوط ہوں گے۔ اب اگر منفی پہلو پر نظر ڈالیں تو زحل اس وقت وکری حالت میں ہے اور اس کی نظر آپ کی شخصیت اور پنجم بھاؤ دونوں پر اثر ڈال رہی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ جلد بازی میں کیے گئے فیصلے نقصان کا سبب بن سکتے ہیں۔ آنے والے دنوں میں کوئی بھی اہم فیصلہ جذبات میں آ کر نہ کریں، چاہے وہ کاروبار سے متعلق ہو، ملازمت سے، سرمایہ کاری سے یا خاندانی معاملات سے۔ پہلے اچھی طرح سوچیں، مشورہ کریں اور پھر قدم اٹھائیں۔ صحت کے اعتبار سے بھی معدے، ہاضمے، گیس، قبض یا پیٹ سے متعلق معمولی مسائل پیدا ہو سکتے ہیں، اس لیے کھانے پینے میں بے احتیاطی سے بچیں اور اپنی روزمرہ زندگی میں نظم و ضبط پیدا کریں۔ اس کے باوجود ایک خوشخبری بھی واضح دکھائی دیتی ہے۔ راہو 10ویں بھاؤ میں موجود ہے، جبکہ زحل کی پوزیشن بھی پیشہ ورانہ معاملات میں تبدیلی کی طرف اشارہ کر رہی ہے۔ اس لیے 6 دسمبر سے پہلے ٹورینز کی ملازمت میں تبدیلی، نئی ذمہ داری، عہدے میں ترقی، کمپنی کی تبدیلی، تبادلہ یا آمدنی میں اضافے کے امکانات پیدا ہو سکتے ہیں۔ اگر گزشتہ چند مہینوں میں آپ نے نوکری تبدیل کی ہے یا اس کی کوششیں کر رہے ہیں تو آنے والا وقت اس معاملے میں مزید مثبت ثابت ہو سکتا ہے۔ کاروبار کرنے والوں کے لیے بھی نئے معاہدے، بہتر منافع یا نئے مواقع سامنے آ سکتے ہیں۔ اب آخر میں چند روحانی اعمال بھی جان لیجیے۔ روزانہ یا کم از کم باقاعدگی سے سورہ یاسین کی تلاوت کرنے کی کوشش کریں۔ 5 وقت کی نماز کی پابندی کریں۔ والدین کی خدمت اور دعائیں حاصل کریں۔ اپنی آمدنی میں حسب استطاعت صدقہ ضرور نکالیں۔ خاص طور پر غریبوں، یتیموں اور ضرورت مندوں کی مدد کریں۔ پرندوں کے لیے دانہ اور پانی رکھنا بھی باعث برکت عمل ہے۔ اگر ممکن ہو تو جمعے کے دن زیادہ سے زیادہ درود پاک پڑھیں اور اللہ تعالیٰ سے رزق، صحت، عزت اور آسانیوں کی دعا مانگتے رہیں۔ یاد رکھیں، سیاروں کی چال صرف امکانات کی نشاندہی کرتی ہے، جبکہ حقیقی کامیابی اللہ تعالیٰ کی رحمت، انسان کی محنت اور درست فیصلوں سے حاصل ہوتی ہے۔ دعا ہے کہ 18 اگست کے بعد شروع ہونے والا یہ نیا مرحلہ آپ کی زندگی میں خوشیوں، کامیابیوں، رزق میں برکت، گھریلو سکون، بہتر صحت اور ہر جائز مقصد میں آسانی کا سبب بنے۔ آمین یا رب العالمین۔